1971 की पाक भारत जंग में पाक फजाइया के 14 फ्लाइंग स्क्वाड्रन ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। हल्की रफ्तार से उड़ने वाले T-33 ट्रेनर तैयारों से लैस नंबर 2 स्क्वाड्रन की क़यादत विंग कमांडर अली असगर रंधावा कर रहे थे। इन जहाज़ों को जंग के मद्देनज़र ग्राउंड अटैक के रोल के लिए खुसूसी तौर पर तैयार किया गया था। आपकी क़यादत में स्क्वाड्रन ने 43 हमलों में हिस्सा लेते हुए दुश्मन को शदीद नुकसान पहुंचाया। 1971 की जंग के दौरान नंबर 5 स्क्वाड्रन सरगोदा में तैनात था। विंग कमांडर हकीमुल्लाह की क़यादत में इस स्क्वाड्रन ने गिना कदर खिदमात अंजाम देते हुए 390 कामयाब मिशन सर अंजाम दिए। स्क्वाड्रन का सबसे कामयाब मिशन मुखरियां रेलवे यार्ड को तहस नहस करने का था, जिसकी क़यादत विंग कमांडर हकीमुल्लाह ने बज़ाते खुद की। अलावा अजी आपके स्क्वाड्रन ने दौरान जंग वतन अजीज का दिफा करते हुए भारत के 3 जंगी जहाज़ों को मार गिराया। जंग के अख्ताम पर विंग कमांडर हकीमुल्लाह को सितारा जुर्रत से नवाजा गया। चकलाला एयरबेस पर मुतय्यन C-130 तैयारों से लैस नंबर 6 स्क्वाड्रन ने भी जंग में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। विंग कमांडर सैयद निसार यूनुस की क़यादत में नंबर 6 स्क्वाड्रन ने 11 बमबारी के कामयाब मिशन सर अंजाम दिए और दुश्मन की बर्री फौज की कमर तोड़ के रख दी। जंग के अख्ताम पर नंबर 6 स्क्वाड्रन के 3 जुर्रतमंदों को सितारा जुर्रत से नवाजा गया। B-57 बम्बार तैयारों से लैस नंबर 7 स्क्वाड्रन विंग कमांडर मोहम्मद यूनुस की क़यादत में मियांवाली से दुश्मन के ठिकानों पर हमला आवर था। दौरान जंग स्क्वाड्रन ने बमबारी के 130 मिशन में कामयाबी से दुश्मन के हवाई अड्डों, रेडार स्टेशंस और दीगर ठिकानों को निशाना बनाया। जंग के अख्ताम पर स्क्वाड्रन के 6 हवाबाजों को सितारा जुर्रत से नवाजा गया। सरगोदा पे तैनात F-104 लड़ाका तैयारों से लैस नंबर 9 स्क्वाड्रन की क़यादत विंग कमांडर आरिफ इकबाल कर रहे थे। स्क्वाड्रन की एक टुकड़ी मसरूर एयरबेस से भी जंग में हिस्सा ले रही थी। दौरान जंग स्क्वाड्रन ने भारतीय फजाइया के 2 जहाज़ों को मार गिराया। अलावा अजी इसके मायनाज हवाबाज विंग कमांडर मिडलकोट ने भारतीय एयरबेस पे कामयाब हमले के दौरान जाम शहादत नोश किया। इनको इस बहादुरी के एतराफ में सितारे जुर्रत बिमा बार से नवाजा गया। F-6 लड़ाका तैयारों से लैस विंग कमांडर सिकंदर महमूद खान की क़यादत में नंबर 11 स्क्वाड्रन सरगोदा एयरबेस पर तैनात था। दौरान जंग स्क्वाड्रन ने फ़ज़ाई सरहदों की हिफाजत करते हुए दुश्मन के एक लड़ाका तैयारे को मार गिराया और सरगोदा के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने में अहम किरदार अदा किया। विंग कमांडर अफजल चौधरी की क़यादत में नंबर 14 स्क्वाड्रन F-86 तैयारों से लैस था। पाकिस्तान के मशरकी सरहदों की हिफाजत पर तैनात इस वाहिद स्क्वाड्रन का मुकाबला दुश्मन के 12 फाइटर स्क्वाड्रन से था। जज्बा शहादत से सरशार स्क्वाड्रन के हवाबाजों ने जंग के आखिरी अयाम तक अपने से कई गुना बड़े दुश्मन का डट कर मुकाबला किया। दौरान जंग इस स्क्वाड्रन के शेरदिल नौजवानों ने दुश्मन के हमला आवर 4 जहाज़ों को ज़मी बोस किया और बहादुरी की एक नई दास्तान रकम की। मादरे वतन की हिफाजत करते हुए इस स्क्वाड्रन के 2 जाबाज हवाबाजों ने जाम शहादत नोश किया। जंग के अख्ताम पर इस स्क्वाड्रन की गिना कदर खिदमात के एतराफ़ में इसके 5 हवाबाजों को सितारा जुर्रत से नवाजा गया। F-86 तैयारों पर मुश्तमिल नंबर 15 स्क्वाड्रन विंग कमांडर नज़ीर जिलानी की क़यादत में मुरीद एयरबेस पर दुश्मन के खिलाफ सरबकफन था। दौरान जंग स्क्वाड्रन के जाबाजों ने कश्मीर और शेरगढ़ के महाज पर गिरा कदर खिदमात अंजाम दी और फ़ज़ाई मार्कों में स्क्वाड्रन को दुश्मन का एक जहाज़ गिराने का एजाज़ हासिल हुआ। विंग कमांडर सैयद मुस्तबा कुरैशी की क़यादत में F-86 तैयारों से लैस नंबर 17 स्क्वाड्रन रफ़ीकी बेस पर तैनात था। इस स्क्वाड्रन ने सलीम अनिकी सेक्टर में आर्मी को बड़ी कामयाबी से एयर सपोर्ट मुहैया की। दौरान जंग नंबर 17 स्क्वाड्रन की गिरा कदर खिदमात के एतराफ़ में इस स्क्वाड्रन के शेरदिल हवाबाज को तमगा जुर्रत से नवाजा गया। F-86 तैयारों पर मुश्तमिल नंबर 18 स्क्वाड्रन विंग कमांडर अली इमरान बुखारी की क़यादत में सरगोदा एयरबेस पर तैनात था। विंग कमांडर बुखारी ने दौरान जंग 19 फ़ज़ाई मिशन की क़यादत की।
جو کہ جنگ میں کسی بھی پائلٹ کا ایک ریکارڈ تھا، اور دشمن کی بیسز نیست و نابود کیے اور دشمن کا سپر سونک Su-7 طیارہ مار گرایا۔ اسکواڈرن کے ایک اور جانباز ہواباز نے دشمن کے 2 MiG-21 جہاز بھی زمین بوس کیے۔ اسکواڈرن کی ان خدمات کے اعتراف میں اس کے 2 جانبازوں کو تمغہ جرأت سے نوازا گیا۔ ونگ کمانڈر سلیم شیخ کی قیادت میں F-86 طیاروں سے لیس نمبر 19 اسکواڈرن PF بیس مسرور پر تعینات تھا۔ اسکواڈرن نے چھوڑ سیکٹر میں گرا قدر خدمات انجام دیں اور دشمن کے حملوں کا منہ توڑ جواب دیتے ہوئے اس کی ایندھن اور اسلحے سے بری مال گاڑی اور کئی ٹینک تباہ کیے۔ دوران جنگ اس اسکواڈرن کے ایک شیر دل ہواباز نے جام شہادت نوش کیا اور تمغہ جرأت سے نوازا گیا۔ F-6 طیاروں پر مشتمل نمبر 23 اسکواڈرن ونگ کمانڈر منظور الحسن ہاشمی کی قیادت میں رسالے والا پر تعینات تھا۔ اسکواڈرن نے جنگ کے ایام میں دشمن کے 2 طیارے مار گرائے۔ ایک جانباز کو فضائی مارکے میں شہادت کے رتبے پر فائز ہونے پر ستارہ بسالت اور دوسرے پائلٹ کو دشمن کا لڑاکا طیارہ مار گرانے پر تمغہ جرأت سے نوازا گیا۔ ونگ کمانڈر سعد اختر حاتمی کی قیادت میں F-6 طیاروں سے لیس نمبر 25 اسکواڈرن سرگودا اور میاں والی میں تعینات تھا۔ اسکواڈرن کے جانباز ہوابازوں نے دوران جنگ اپنی سرحدوں کی حفاظت کرتے ہوئے فضائی مارکوں میں دشمن کے 3 طیارے مار گرانے کا اعزاز حاصل کیا۔ اسکواڈرن کی گرا قدر خدمات کے اعتراف میں 2 ہوابازوں کو ستارہ جرأت سے نوازا گیا۔ F-86 طیاروں پر مشتمل نمبر 26 اسکواڈرن ونگ کمانڈر شربت علی چنگیزی کی زیر کمان پشاور بیس پر تعینات تھا۔ ونگ کمانڈر شربت علی چنگیزی نے کشمیر اور چھم سیکٹر میں کئی کامیاب فضائی حملوں میں بطور اسکواڈرن کمانڈر قیادت کی، اور ان کی ولولہ انگیز قیادت میں نمبر 26 اسکواڈرن نے دشمن کے 5 طیارے مار گرائے۔ دوران جنگ 2 جانباز ہوابازوں نے غیر معمولی کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا، اور ان کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں انہیں بعد از شہادت ستارہ جرأت سے نوازا گیا۔ 1971 کی جنگ میں جانباز ہوابازوں نے جہاں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا، وہیں فضائی دفاع کے لیے قائم کیے گئے ریڈار اسکواڈرن میں فضائی دفاعی امور میں منجھے ہوئے افسران اور ٹیکنیشین نے ثابت کیا کہ وہ دنیا کی ایک بہترین فضائیہ کا حصہ ہیں۔ گروپ کیپٹن ایاز احمد اور گروپ کیپٹن رحمت خان کی قیادت میں PF بیس بدین اور سکیسر پر نصب ریڈار اسٹیشنز نے جنگ میں اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ ایام جنگ میں ایئر ڈیفنس کے کئی یونٹس نے کلیدی کردار ادا کیا۔ اسکواڈرن لیڈر رب نواز اور اسکواڈرن لیڈر فاروق حیدر خان جیسے مایاناز آفیسرز نے اپنی بہترین صلاحیتوں کے ذریعے دشمن کے کئی جہاز گرانے میں اہم کردار ادا کیا۔ علامہ عظیم، اسکواڈرن لیڈر جاوید بٹ، فتح شیر، جلیل اختر کرمانی، سمیع اللہ، عبد المعیز اور نور الاسلام جیسے معروف ایئر ڈیفنس کنٹرولر نے بھی ملک کی فضائی سرحدوں کی حفاظت میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا۔ پاکستانی قوم ان کو سلام پیش کرتی ہے۔